खुशामदीद है आप सभी का, बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका। मैं हूं आपका मेज़बान आरिफ वहीद। हाल ही में 10th क्लास के नताइज सामने आ गए। जिन बच्चों ने मेहनत की और उनको उसी हिसाब से जो है उसका फल मिला, और असातिज़ा साहिबान ने जितनी मेहनत जो है स्कूलों के अंदर की थी और उसका आउटपुट जो है बच्चों के अंदर भी वो देखने को मिला। क्योंकि टीचर इज़ कॉल्ड द बिल्डर ऑफ नेशन। लेकिन बड़े ही अफसोस की बात है कि बानिहाल के अंदर एक ऐसा इदारा है, गवर्नमेंट हाई स्कूल चंजलू। पिछले साल 13 बच्चे 10th में अपियर हो गए थे। 13 बच्चे, 13 के 13 फेल हो गए थे। और इस साल की बात करें तो इस साल इसी गवर्नमेंट हाई स्कूल चंजलू के अंदर 12 बच्चे जो है 10th के एग्ज़ाम में अपियर हो गए और 12 के 12 बच्चे फेल हैं। और कहीं ना कहीं पे सवाल है यहाँ पर, अगरचे पिछले साल जब ये बात सामने आ गई थी कि जनाब गवर्नमेंट हाई स्कूल चंजलू के अंदर 13 बच्चे इम्तिहान में अपियर हो गए थे, 10वीं जमात के जो तलबा थे सारे फेल हो गए थे। वजूहत क्या है? फिर एक उस्ताद ने कहा था जनाब ट्रायंगुलर मामला है, कुछ जिम्मेदारी बच्चे की है, कुछ जिम्मेदारी पेरेंट्स की है और कुछ जिम्मेदारी असातिज़ा साहिबान की है। हमने उनकी ही बात जो है सामने रखकर उनसे ये कहा था कि कम से कम फिर 33% जो असातिज़ा साहिबान का कंट्रीब्यूशन है वो तो कहीं ना कहीं पे ग्राउंड पे दिखना चाहिए था। लेकिन उसमें वो पूरी तरह से जो है एक वो जो बचने की कोशिश कर रहे थे। हकीकत ये है कि यहाँ पर एक नाअहली भी सामने है। जनाब इस साल का जो गवर्नमेंट हाई स्कूल चंजलू बानिहाल का रिजल्ट आ गया तो उसमें 12 बच्चे अपियर हो गए थे, तो कुल सारे जो है 12 के 12 बच्चे फेल हो गए। लेकिन बानिहाल के अंदर अगर हम बात करें तो दूसरे इदारों के बच्चों ने लोहा मनवाया और एक अच्छी जो पोजीशंस है वो हासिल की यूटी लेवल की। और कहीं ना कहीं पे अगर हम देखें तो कुछ इदारों आने वाले समय में जो है इस पर हम एक अच्छा प्रोग्राम करेंगे कि जिन बच्चों ने जो है बेहतर कारकर्दगी की है, चाहे 12th में या 10th में बानिहाल रामबन ज़िला के अंदर, और उन असातिज़ा साहिबान उन इदारों को भी जो है मुबारकबादी हम ज़रूर देंगे कि जहाँ से बच्चों का आउटपुट जो है बेहतर देखने को मिला। लेकिन बड़ी ही शर्म की बात यह है, और ये मैं कहना चाहूँगा कि यहाँ पर एक्शन जो है वो लिया जाना चाहिए। जनाब अगर 10 के करीब 9 के करीब असातिज़ा साहिबान स्कूल में है और अगर हम सैलरी के एतबार से जो है तकरीबन सालाना 1 करोड़ रुपए जो है वो सैलरी जाती है। पिछले 2 साल में अगर 2 सालों को गिने तो 2 करोड़ के आसपास जो है वो तनख्वाह जो है इस स्कूल से निकलती है। और उसके बाद आउटपुट क्या है जनाब? ज़ीरो, ZERO। और यहाँ पे मैं ये कहूँगा कि जनाब उन असातिज़ा साहिबान को भी जो है यहाँ पर पूछा जाना चाहे कि जनाब आप अगर स्कूल जाते हैं आपका आउटपुट क्या है। और हमें उम्मीद है कि इस प्रोग्राम के ज़रिए जो चीफ एजुकेशन ऑफिसर रामबन है, ZDO बानिहाल है या डायरेक्टर स्कूल एजुकेशन जम्मू जो है, वो इस पे खाली इंक्वायरी नहीं बल्कि इसको बिल्कुल संजीदगी के साथ जो है इस मामले को लिया जाए। क्योंकि चंजलू के अंदर रहने वाले लोग जो है उन्हें ये खबर है कि जनाब हमारे बच्चे ज़ेर तालीम है, और 10th में बच्चे का पूरी तरह से फेल होना, जनाब रेपियर आना सब के सब बच्चों को, ये तो बहुत ही डिजास्टर लाइक सिचुएशन फॉर दोज टीचर्स आल्सो हु आर मतलब परफॉर्मिंग देयर ड्यूटीज इन द चंजलू हाई स्कूल। तो जनाब ये मैं आप तक जो है ये बात पहुंचा रहा था। ये बड़ा एक सीरियस इशू है कि जनाब बड़ी शर्म की बात है ये कि चंजलू हाई स्कूल में पिछले साल भी जो है हमने प्रोग्राम के जरिए कहा था कि जनाब ये क्या मामला हो गया कि कम से कम अगर कुछ बच्चे कमज़ोर हैं तो, लेकिन रिजल्ट इतना बिल्कुल ज़ीरो नहीं आना चाहिए। लेकिन इस साल जब हम गैजेट पे रिजल्ट देखते हैं तो इसी स्कूल का फिर से रिजल्ट जो है 0/0 है, यानी 12 बच्चे हैं, 12 के 12 फेल है। और कहीं ना कहीं पे पिछले साल भी ये कहा गया था डायरेक्टर की जानिब से, चीफ एजुकेशन ऑफिसर रामबन की जानिब से, जनाब इंक्वायरी इनिशिएट की जाएगी, ये किया जाएगा, वो किया जाएगा, लेकिन कुछ भी नहीं हुआ। और हमें उम्मीद है कि ये जो बैक टू बैक जनाब जो 2 साल में बच्चे पूरे फेल हो रहे हैं पूरे स्कूल के अंदर, तो ये एक शर्म और इंतहाई अफसोसनाक मामला है। और कहीं ना कहीं पे उनके पेरेंट्स भी काफ़ी ज़्यादा परेशान हैं जिनके बच्चे जो है फेल हो गए गवर्नमेंट हाई स्कूल चंजलू में।
اور آج کی ڈیٹ میں بھی جو ہے جناب جب رزلٹ آ گیا تو چنجرو ہائی اسکول کا رزلٹ جو ہے وہ 0/0 ہے، یعنی 12 میں سے بالکل 12 کے 12 جو ہے وہ فیل ہو چکے ہیں۔ تو یہ ایک بڑا سیریس معاملہ ہے، اور کہیں نہ کہیں پہ ہم آج ڈیجیٹل دور میں رہ رہے ہیں جناب۔ ہم کہتے ہیں کہ ایجوکیشن کی پالیسی کو لے کر جو ہے بہت کچھ کیا جا رہا ہے، کیا یہی کیا جا رہا ہے کہ جناب کوئی پوچھ تاچھ نہیں ہے؟ اس کا مطلب ہے کہ سیشن میں پڑھائی کچھ بھی نہیں ہوئی ہے۔ اور اس سے پہلے بھی میں نے اسی ایریا کے اندر ایک سکول کے اندر 8 تک کے بچوں کو ایپل، بنانا، اورنج، نوٹ بک، ٹیبل، یعنی جو بھی سبزیاں وغیرہ ہے کچھ، تو جناب کیبیج، کالی فلاور، وہ سپیلنگ جو ہے 8 کے بچوں کو نہیں آئی تھی۔ اور میں نے اس وقت نے یہ کہا تھا کہ جناب اس کو دیکھنے کی ضرورت ہے اور بچوں کو بیسک تعلیم دینے کی ضرورت ہے۔ ناظرین، جاتے جاتے میں آپ سے پھر سے کہنا چاہوں گا کہ ایک بہت ہی افسوسناک واقعہ ہے، ایک شرم کی بات ہے اس ادارے کے لیے بھی کہ جہاں پچھلے سال بھی 13 بچے اپیئر ہو گئے تھے میٹرک میں، اور 13 کے 13 بچے فیل ہو گئے، اور اس سال جو ہے 10ویں جماعت کے امتحانات میں جو ہے 12 بچے جو ہے گورنمنٹ ہائی اسکول چنجرو میں اپیئر ہو گئے تھے، تو 12 کے 12 جو ہے فیل ہو گئے ہیں۔ تو مجھے امید ہے کہ جو نگیٹیوٹی کا ایوارڈ جو ہے اس سکول کے اساتذہ کو جو ہے وہ دیا جانا چاہے، کہ ایک تو ہوتی ہے پرفارمنس بیس، لیکن ان کو وہ ایوارڈ دیا جانا چاہے کہ جناب یہ اس سکول کے مطلب جو ہے ٹیچرز ہیں جن کو ایک بھی بچہ جو ہے وہ پاس نہیں ہوا ہے۔ تو یہ ایک شرم کی بات ہے۔ یہاں پر جس نے بھی جو ہے مارکیٹ کے اندر آج صرف یہی بات چل رہی ہے کہ جناب یہ انتہائی افسوس کا مقام ہے کہ سارے بچے تو فیل نہیں ہونے چاہے۔ اگر پچھلے سال کچھ ہو گیا تو اس سال کون سی ضلالت ہوگی کہ پھر سے جو ہے یہاں پر جو ہے 12 کے 12 بچے جناب فیل ہو گئے۔ تو یہ وہی پیرنٹ جانتے ہیں جو اپنے بچوں کو سکول میں ڈالتے ہیں، اپنی محنت مشقت کرتے ہیں، ان کو امید ہوتی ہے کہ جناب ہمارے بچے جو ہے زیر تعلیم ہے۔ آج آپ دیکھ رہے ہیں کہ کتنی مہنگائی ہے، مہنگائی عروج پر ہے، اور ہر والدین کی ایک بڑی کوشش ہے کہ اس کا بچہ جو ہے تعلیمی معیار میں آگے جائے، لیکن یہ شرم سار کر دینے والی یہ بات ہے کہ جناب گورنمنٹ ہائی اسکول چنجرو میں جو ہے پچھلے سال بھی 13 بچے اپیئر ہو گئے تو 13 کے 13 فیل ہو گئے، اور اس سال جو ہے اسی ہائی اسکول چنجرو میں 12 بچے جو ہے میٹرک میں اپیئر ہو گئے تھے اور 12 کے 12 فیل ہو گئے۔ لیکن یہ جو ہے مجھے امید ہے کہ وہ پیرنٹس جو ہے ضرور جو ہے ان اساتذہ صاحبان کو پوچھے۔ وقت پر ہم بھی جو ہے چنجرو کے اسکول میں جاتے تھے تاکہ اس تعلیمی معیار کو دیکھا جائے، لیکن بہت ہی افسوس کی بات ہے یہ کہ جناب اس سال بھی جو ہے 12 کے 12 بچے جو ہے فیل ہو گئے، اور پیرنٹس کافی زیادہ مایوس ہے۔ انہوں نے بھی کہا تھا کہ میں نے ان سے کہا تھا کہ اگر آپ کچھ کہنا چاہیں گے، لیکن ان کا ماننا ہے کہ جناب اس سکول نے جو ہے ہمارے بچے جو ہے شرمسار ہے، اور یہ کہیں نہ کہیں پہ جو ہے، کیونکہ جب استاد بچے کو صحیح تعلیم دیتا ہے تو استاد کا سر جو ہے وہ فخر سے اونچا ہوتا ہے، لیکن اس ادارے کی کہانی یہ ہے کہ جناب پچھلے سال بھی 13 بچے فیل ہو گئے اور 13 ہی اپیئر ہو گئے تھے۔ اس سال جناب 12 بچے میٹرک میں اپیئر ہو گئے، 12 کے 12 جو ہے فیل ہو گئے، اور مجھے امید ہے کہ لوکل سطح پہ جو ہے ان ٹیچرز کو جو ہے لڈو وغیرہ جو ہے 12 ڈبے جو ہے ان کو بھیجے جانے چاہے، اور یہ بتانا چاہے کہ یہ رزلٹ ہے آپ کا اور آپ اس پہ کیا کہتے ہیں۔ امید ہے کہ ZDO بانیال، چیف ایجوکیشن آفیسر رامبن اور ڈائریکٹر اسکول ایجوکیشن جموں جو ہے وہ اس پہ سنگین نوٹس دے تاکہ یہاں پر بچوں کے مستقبل کو جو ہے یہاں پر ختم نہ کیا جائے۔ تو اسی امید کے ساتھ میں آپ کا میزبان عارف وحید رخصت ہونا چاہتا ہوں آپ سے اس امید کے ساتھ کہ جن بچوں نے 12th میں اچھی پرفارمنس کی، یا جو بچے پاس ہو گئے، یا میٹرک میں جن بچوں نے بہتر جو ہے کارکردگی دکھائی یا پاس ہو گئے، تو ان کو میں جو ہے اپنی طرف سے بھی اور اپنی چینل کی طرف سے بھی میں ان کو بہت بہت مبارکبادی دینا چاہوں گا۔ دیجیے اجازت، خدا حافظ، آپ سب خوش رہیں۔